अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, सियासत की खबरों में आप सबका इस्तकबाल है। बिहार के असेंबली इंतखाबात में कांग्रेस की मुहिम का आगाज करते हुए राहुल गांधी ने आज वजीर आजम नरेंद्र मोदी को फेंकू करार दिया और कहा कि वजीर आजम सिर्फ सूट बूट के लोगों से हाथ मिलाते हैं। मोदी हुकूमत को सूट बूट की सरकार कहा जाए तो बुरा नहीं होगा। उन्होंने अवाम को खबरदार किया कि अगर एनडीए को इख्तियार दिया गया तो बिहार में अवाम अपनी ज़मीन और रोजगार से महरूम होंगे। मगरबी चंपारण इलाके में जलसे आम से खिताब करते हुए जहां महात्मा गांधी ने बरतानवी हुक्मरानों की जानिब से इंडिगो फार्मिंग फोर्स से किसानों को आज़ाद कराने के लिए जद्दोजहद का आगाज़ किया था। कांग्रेस के नायब सदर ने कहा कि वज़ीर आज़म मोदी महात्मा गांधी के नज़रियात के मुखालिफ हैं, जबकि महात्मा गांधी ने अपना सूट तर्क करते हुए गरीब किसानों की क़यादत की खातिर धोती ज़ेबतन करना शुरू किया था। मोदी ने इस दावे के साथ अपनी हुकूमत का आगाज़ किया था कि वो एक चाय वाले हैं और वज़ीर आज़म बन जाने के बाद वो 15 लाख रुपए का सूट ज़ेबतन करने लगे। राहुल ने कहा कि मोदी ने बीजेपी ज़ेर क़यादत एनडीए हुकूमत को अमीरों के क्लब में तब्दील कर दिया है। दूसरी जानिब गांधी जी हैं जिन्होंने गरीबों और मजदूरों के लिए काम किया था। उन्होंने अपना सूट तर्क किया और दीगर आराम की चीज़ें छोड़ दी थी। यहाँ तो मोदी जी ने हद कर दी है। वो सिर्फ इन लोगों से मुलाकात करते हैं जो सूट बूट में रहते हैं। वो गरीबों और पसमानदा तबकात और कमज़ोरों से मुलाकात नहीं करते। राहुल गांधी ने हाजरीन की जानिब से नहीं नहीं के नारे के दरमियान सवाल किया कि वो कहते हैं कि मैं और मेरे दोस्त सूट बूट पहनते हैं और हिंदुस्तान को बदल देंगे। हर साल 2 करोड़ नई मुलाजमतें देंगे। किसानों के लिए इनकी पैदावार पर अक़ल तरीन इमदादी कीमत देने में इजाफा करेंगे और हर एक अकाउंट होल्डर के खाते में 15 लाख रुपए जमा कराएंगे और काला धन वापस लाएंगे। मुझे बताइए कि आया इनमें से कोई भी काम को पूरा किया गया है? अवाम ने जवाब में नहीं नहीं कहा। कांग्रेस की जानिब से दारुल हुकूमत दिल्ली में मेगा किसान सम्मान रैली निकालने से एक दिन कबल राहुल गांधी ने अवाम को खबरदार किया कि अगर आपने मोदी जी और इनके दोस्तों को जो सूट बूट पहनते हैं वोट दिया तो आप अपनी ज़मीन से महरूम हो जाएंगे। दुबई के हुक्मरान शेख मोहम्मद बिन राशिद अल मखतूम के बड़े फर्जंद का कल सुबह 33 साल की उम्र में दिल का दौरा पड़ने से इंतकाल हो गया। मुत्तहिदा अरब इमारात की सरकारी न्यूज़ एजेंसी ने यह बात बताई। मुतवफ़ी शेख राशिद बिन मोहम्मद बिन राशिद अल मखतूम इमारात के वली अहद शेख हमदान के बड़े भाई थे। दुबई पर हुकूमत के अलावा इनके वालिद यूएई के नायब सदर और वज़ीर आज़म थे। यूएई में 3 दिन के शोक का ऐलान किया गया है, जिसके दौरान कौमी परचम नस्फ बुलंदी पर लहराए जाएंगे। हफ्ते की शाम बाद नमाज मगरिब तदफीन अमल में आई। दुबई के हुक्मरान ने अपने फर्जंद की नमाज जनाजा में शिरकत की। शेख राशिद बिन मोहम्मद ने 2002 में इंग्लैंड की सनसेट मिलिट्री एकेडमी से ग्रेजुएशन किया था। वो खेलों के शौकीन और एक बेहतरीन शहसवार थे। उन्होंने शहसवारी में कई इनामात हासिल किए थे। शेख राशिद दुबई के हुक्मरान शेख मोहम्मद बिन राशिद अल मखतूम और इनकी बड़ी बेगम शेखा हिंद बिनते मखतूम बिन जमाल मखतूम की पहली औलाद नरीना थे। शेख राशिद की तस्वीर पर दुबई के अल फहदी इलाके में वाक़े हुरैर कब्रस्तान में अमल में आई। दुबई के हुक्मरान शेख मोहम्मद बिन राशिद अल मखतूम ने मस्जिद जुबैल में नमाज मगरिब और नमाज जनाजा अदा की। अबू धाबी के वली अहद और यूएई के मसला अफवाज के डिप्टी सुपरिटेंडेंट कमांडर शेख मोहम्मद बिन जैद अल निहाद के साथ दूसरी इमारतों के हुक्मरानों ने भी नमाज जनाजा में शिरकत की। मुसलमाना ने तेलंगाना अपनी हालत में सुधार और तरक्की के लिए तहफ़्फ़ुज़ात को ज़रूरी तस्वुर करते हैं और तहफ़्फ़ुज़ात के दस्तूर हक़ को हासिल करने सियासत की तहरीक से जुड़ रहे हैं। तेलंगाना में 12% मुस्लिम तहफ़्फ़ुज़ात के लिए जारी सियासत की तहरीक पर मुसलमानों के ज़बरदस्त रद्द-ए-अमल पर ज़िला मेदक के एक आलिम दीन का कहना है कि मुसलमानों के लिए तहफ़्फ़ुज़ात इनका हक़ है और ये मांगने से नहीं बल्कि जद्दोजहद से हासिल होंगे। मुस्लिम तहफ़्फ़ुज़ात के लिए सियासत की तहरीक और जद्दोजहद से तमाम मुसलमानों को जुड़कर इसे मजबूत करना चाहिए। उन्होंने कुरान मजीद की इस आयत का हवाला दिया जिसमें अल्लाह पाक फरमाते हैं, अल्लाह इस कौम की हालत इस वक्त तक नहीं बदलता जब तक खुद अपनी हालत बदलने का इसको शऊर ना हो और वो कोशिश ना करे। ताहम तहफ़्फ़ुज़ात के लिए जारी जद्दोजहद के ज़रिए मुसलमान खुद अपनी हालत बदलना चाहते हैं। यकीनी है कि अल्लाह पाक इन्हें कामयाबी देगा और हालात बदल जाएंगे। रोज़नामा सियासत की तहफ़्फ़ुज़ात के लिए तहरीक तेलंगाना के हर गांव हर शहर तक पहुंच गई है और इन दिन ब दिन ये तहरीक शिद्दत इख्तियार करती जा रही है। अब मुसलमानों का बाअसर तबका उलमा बरादरी भी इस तहरीक से जुड़ गए हैं और हुकूमत से वादा निभाने और तहफ़्फ़ुज़ात फराहम करने का मुतालबा कर रहे हैं। मुसलमान अदालती कशमकश से पाक तहफ़्फ़ुज़ात के लिए बीसी कमीशन की सिफारिश पर जोर दे रहे हैं। तहरीक में शामिल मुसलमानों को तेलंगाना के वज़ीर आला के चंद्रशेखर राव के वादे पर भरोसा है, चुनांचे तेलंगाना हासिल करने का जो उन्होंने चैलेंज किया था।
اس کو پورا کر دکھایا۔ اور اب جبکہ خود انہوں نے تلنگانہ کے مسلمانوں کو 12% تحفظات کا وعدہ کیا تو وہ خود ہی وعدے کو نبھائیں گے، تاہم ساتھ ہی مسلمانوں میں یہ خوف بھی ہے کہ تحفظات میں تاخیر مقصد کو فوت نہ کر دے۔ چونکہ تلنگانہ حکومت نے 1,07,000 ملازمتوں پر تقررات کا ارادہ کیا ہے اور تقریباً 20,000 تقررات کے لیے اعلامیہ جاری کر دیا گیا۔ کہیں تقررات کے مکمل نشانے کے بعد تحفظات دیے گئے تو اس کا کوئی مقصد نہیں ہوگا۔ ہر تعلیمی سال 212 میڈیکل، 91 ڈینٹل نشستوں کے علاوہ پروفیشنل کالجز کی بے شمار نشستوں پر مسلمانوں کو نقصان ہو رہا ہے۔ ان حالات کے پیش نظر مسلمان تلنگانہ کے وزیر اعلیٰ پر اعتماد کو ظاہر کر کے تحفظات میں تاخیر نہ کرنے کا مطالبہ کیا اور تحفظات سے قبل تقررات کو عمل نہ لا کر مسلمانوں سے ہمدردی کا ثبوت دینے کی خواہش کی۔ جیسا کہ رمضان مبارک کے مہینے میں ائمہ اور مؤذنین کو اعزازیہ جاری کر کے انہوں نے اقدام کیا۔ روزنامہ سیاست کی تحریک 12% تحفظات کے تحت شہر حیدرآباد میں RDO حیدرآباد محترمہ نکیتا کودومولا کو یادداشت پیش کی گئی۔ تلنگانہ اردو فورم اور مظہر ایجوکیشن سوسائٹی کی جانب سے RDO حیدرآباد کو یادداشت پیش کی۔ محمد اسماعیل عرب انصاری المعروف اردو انصاری کی قیادت میں وفد نے یادداشت پیش کی اور تحفظات کو BC کمیشن کی سفارش سے جاری کرنے کا مطالبہ کیا۔ حیدرآباد کو ایک محفوظ اور پرسکون شہر بنانے کی کوشش کے طور پر حیدرآباد سٹی پولیس نے گاڑیوں پر نصب CCTV کیمروں کا آج آغاز کیا۔ کمشنر سٹی پولیس M مہندر ریڈی نے ٹینک بنڈ پر آج CCTV کیمرے نصب 5 گاڑیوں کو جھنڈی دکھا کر روانہ کیا۔ انہوں نے میڈیا سے بات کرتے ہوئے کہا کہ بہت جلد شہر میں پیٹرولنگ کرنے والی پولیس تمام 120 گاڑیوں پر CCTV کیمرے نصب کیے جائیں گے۔ اس کے علاوہ پولیس انٹرسپٹر گاڑیاں بھی شروع کی جائے گی۔ حیدرآباد کمشنر پولیس نے کہا کہ گنیش تہوار اور مجوزہ عید الاضحیٰ کے پیش نظر 5 گاڑیوں پر CCTV کیمرے نصب کیے گئے ہیں اور سیکورٹی انتظامات کے طور پر ان گاڑیوں کو متحرک کر دیا گیا ہے۔ مہندر ریڈی نے بتایا کہ گاڑیوں پر جو CCTV کیمرے نصب کیے گئے ہیں ان کے ذریعے 360 ڈگری پر منظر قید کیا جا سکتا ہے اور جو فوٹیج بنتا ہے اسے 15 دن تک اسٹور رکھا جا سکتا ہے۔ اس طرح کی گاڑیوں کو کمانڈ کنٹرول سینٹر سے مربوط کیا جائے گا جہاں ان سے کیمروں میں قید کیے گئے فوٹیج کا مشاہدہ کیا جا سکتا ہے۔ حسین ساگر جھیل میں گنیش مورتیوں کے وسرجن کے پروگرام کو دیکھتے ہوئے ٹینک بنڈ کے قریب آج کمانڈ کنٹرول سینٹر کا بھی افتتاح عمل میں لایا گیا ہے۔ تلنگانہ کابینہ نے مرکزی و ریاستی حکومتوں کے اشتراک و تعاون سے ریاست میں انڈیا ریزرو پولیس فورس کے 4 نئے بٹالین کے قیام کو منظوری دی ہے اور ریاست میں جلد 1000 ایگریکلچر ایکسٹینشن آفیسرز کی جائیدادوں پر تقررات عمل میں لانے کی منظوری کا فیصلہ کیا گیا۔ وزیر اعلیٰ کے چندرشیکھر راؤ کی صدارت میں کابینہ کا زائد از 5 گھنٹوں طویل اجلاس منعقد ہوا۔ اجلاس میں محمد محمود علی، ڈپٹی چیف منسٹر نرسمہا ریڈی، وزیر داخلہ P سرینواس ریڈی، وزیر زراعت کے ہمراہ میڈیا نمائندوں کو واقف کرواتے ہوئے ڈپٹی چیف منسٹر کڈیم شری ہری نے بتایا کہ کابینہ میں آج مختلف اہم ترین مسائل و موضوعات پر غور و خوض کیا گیا۔ بالخصوص تلنگانہ میں ناکافی بارش و کاشت کو نقصانات کے پیش نظر بہت جلد تلنگانہ میں خشک سالی سے متاثرہ منڈلوں کے ناموں کا اعلان کرنے کا کابینہ نے فیصلہ کیا۔ انہوں نے بتایا کہ خودکشی کرنے والے کسانوں کے افراد خاندان کو فی الوقت دی جانے والی ایکس گریشیا رقم 1.5 لاکھ سے بڑھا کر 6 لاکھ روپے کرنے کا فیصلہ کیا گیا۔ 1 لاکھ روپے قرض کی ادائیگی کے لیے اور 5 لاکھ روپے افراد خاندان کو دیے جائیں گے۔ کریم نگر کے علی پور گاؤں میں 3 کمسن لڑکیاں ایک تالاب میں غرقاب ہو گئی۔ یہ واقعہ اس وقت پیش آیا جب 3 لڑکیاں 8 سالہ تراؤ، 6 سالہ گنگوا اور 5 سالہ مینا تالاب کے قریب کپڑے دھو رہی تھی۔ یہ لڑکیاں علی پور کی ساکن بتائی گئی ہے۔ رائکل پولیس اسٹیشن کے ایک عہدیدار نے یہ بات بتائی۔ کہا گیا ہے کہ یہ لڑکیاں پھسل کر تالاب میں چلی گئی۔ ان کے افراد خاندان نے انہیں بچانے کی کوشش میں تالاب میں چھلانگ لگائی، تاہم وہ لڑکیوں کو بچانے میں ناکام رہے۔ بعد ازاں ان تینوں کی نعشیں دستیاب ہو گئی۔ سلمان خان، جن کی کبیر خان کی ہدایت میں بنی فلم بجرنگی بھائی جان اس سال کی کامیاب فلم رہی ہے۔ ان کی ایک اور فلم پریم رتن دھن پاؤ کے بعد یش راج فلمز کی فلم سلطان کی شروعات پر ہی انہوں نے اپنے بہنوئی پروڈیوسر اور ایکٹر اتل اگنیہوتری کی نئی فلم باڈی گارڈ 2 سائن کی ہے۔ اس طرح اتل کے ساتھ باڈی گارڈ کے بعد سلمان کی یہ دوسری فلم ہوگی۔ یہ فلم آؤٹ اینڈ آؤٹ رومانٹک لو سٹوری فلم ہوگی۔ اس فلم کو جہاں اتل اگنیہوتری خود ڈائریکٹ کریں گے، وہیں سلمان کی بہن اور اتل کی اہلیہ الویرا خان اس کی پروڈیوسر ہے۔ سلمان خان کا یہ پروجیکٹ ان کی یش راج فلمز کے بینرز پر بننے والی فلم سلطان کی تکمیل کے بعد فلور پر جائے گی، جسے آدتیہ چوپڑا عید 2016 کے موقع پر ریلیز کرنا چاہتے ہیں۔
باکس آفس کی ریکارڈ کلیکشن کرنے والی بجرنگی بھائی جان کے بعد اب کرینہ کپور خان ایک پاکستانی فلم میں کام کرے گی۔ وہ پاکستانی فلم میکر شعیب منصور کی فلم کریں گی، جنہوں نے سابق میں خدا کے لیے اور بول جیسی کامیاب اور متاثر کن فلمیں بنا کر عوام کا دل جیتا تھا۔ کرینہ کے مطابق شعیب منصور میں غیر معمولی ہدایت کارانہ صلاحیتیں ہیں۔ اب یہ فلم کون سی ہوگی کہا نہیں جا سکتا، لیکن اتنا طے ہے کہ کرینہ شعیب کے ساتھ ضرور کام کریں گی۔ تو یہ تھا آج کا خبرنامہ، دیجیے اجازت، اللہ حافظ۔